और आपको बताएंगे अहम खबर। होंडा के बाद चीन की मोटरसाइकिल साज कंपनियों ने भी मोटरसाइकिल की कीमतों में इजाफा कर दिया है। न्यू एशिया मोटरसाइकिल की कीमतें 3,000 रुपए से 5,000 रुपए तक बढ़ा दी गई हैं। 10 मई से इत्तलाक का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। मजीद जानते हैं फजील अहमद से। जी फजील, बताइएगा कौन सी मोटरसाइकिल कितने में मिल रही है? जी बिल्कुल, होंडा के बाद चाइना की मोटरसाइकिलों की कीमतें जो हैं वो भी बढ़ चुकी हैं। चाइना मोटरसाइकिल 3,000 रुपए से लेकर 5,000 रुपए तक महंगी हो चुकी है। चाइना की जो 70 न्यू एशिया मोटरसाइकिल है वो 3,000 रुपए महंगी होकर 1,08,000 रुपए की हो चुकी है, जबकि सेल्फ स्टार्ट न्यू एशिया जो 70 है वो 3,000 रुपए बढ़ने के बाद 1,11,000 रुपए की हो चुकी है, जबकि सेल्फ स्टार्ट अलाय रिम वाली मोटरसाइकिल जो है वो 3,000 रुपए इजाफे के बाद 1,28,000 रुपए में फरोख्त हो रही है, जबकि न्यू एशिया 100 मोटरसाइकिल की कीमत 3,000 रुपए बढ़ने के बाद 1,13,000 रुपए की हो चुकी है, जबकि न्यू एशिया जो 125 मोटरसाइकिल है उसकी कीमतों में 5,000 रुपए इजाफे के बाद 1,63,000 रुपए कीमत हो चुकी है। कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो चुका है। कीमतों का इत्तलाक जो है वो 10 मई से होगा। जी फजील अहमद अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया फजील आपका। आगे बढ़े आपको बताएं, टोबाटेक सिंह के टीबी क्लिनिक में एक्सरे मशीन 2 साल से बंद। सीईओ हेल्थ डॉक्टर काशिफ महमूद बेखबर निकले। सिटी 41 की निशानदही पर एक्सरे मशीन को फाल कराने और टेक्नीशियन की तैनाती की यकीन दहानी करा दी गई। आपको बता रहे टोबाटेक सिंह के हवाले से, टोबाटेक सिंह के टीबी क्लिनिक में एक्सरे मशीन 2 साल से बंद है। सीईओ हेल्थ डॉक्टर काशिफ महमूद बेखबर निकले। सिटी 41 की निशानदही पर एक्सरे मशीन को फाल करवाने और टेक्नीशियन की तैनाती की यकीन दहानी करवाती। टोबाटेक सिंह में टीबी क्लिनिक में एक्सरे मशीन 2 साल से बंद। सीईओ हेल्थ टोबाटेक सिंह काशिफ महमूद बेखबर निकले। सीईओ हेल्थ की एक्सरे मशीन फाल कराने की यकीन दहानी, टेक्नीशियन 24 घंटों में तैनात किया जाएगा, ऐसे कहना था सीईओ हेल्थ का। अवामी मसले की निशानदही पर सिटी 41 के मशकूर हैं, ये कहना था काशिफ महमूद का। आपको अहम खबर से आगाह करें, टोबाटेक सिंह के टीबी क्लिनिक में एक्सरे मशीन 2 साल से बंद। सीईओ हेल्थ डॉक्टर काशिफ महमूद बेखबर निकले। बात कर लेते हैं इसी हवाले से मुबशिर हसन नकवी से। जी मुबशिर, बताइएगा। एक्सरे मशीन है बंद पड़ा है, जिसकी वजह ये बताई जा रही है कि टेक्नीशियन की रिटायरमेंट हुई और उसके बाद नए टेक्नीशियन की तैनाती नहीं हो सकी, और ये वजह है कि जिला भर से मरीज जो है मुश्किलात का शिकार हैं। रोजाना 100 अफराद इलाज मुआवजे के लिए रुख करते हैं, लेकिन एक्सरे की सहूलत मौजूद नहीं है। सिटी 41 ने इस हवाले से सीईओ हेल्थ काशिफ महमूद से बात की तो वो इस मामले से बेखबर निकले। तमाम सिटी 41 का शुक्रिया अदा करते हैं। उनका कहना था कि वो जल्द ही इस मसले को हल करेंगे। तमाम उनका ही कहना था कि 24 घंटों के अंदर मैं जो टेक्नीशियन है उसकी तैनाती की जाएगी और एक्सरे मशीन जो बंद पड़ी है इसको फॉल्ट किया जाएगा ताकि मरीजों की मुश्किलात कम हो सके। जी सीईओ हेल्थ की एक्सरे मशीन फाल करवाने की यकीन दहानी। मुबशिर, शुक्रिया आपका। इसी हवाले से बताते हैं आपको सीईओ हेल्थ का क्या कहना है, आपको भी सुनवाते हैं। मेरे नोटिस में आया है बात, वो हॉस्पिटल एक्चुअली इंडिपेंडेंटली रन होता है, लेकिन उसको मैं आज ही इंशाल्लाह विजिट करके उसका एक हेल्थ जो एक्सरे का इशू है वो इंशाल्लाह विद इन फ्यू डेज मुकम्मल जो सॉल्व कर दिया जाएगा। सर, उनका कहना है कि उनके पास टेक्नीशियन नहीं है और 2 साल से महकमा से कोई चिट्ठियां भी लिख रहे हैं, कोई बात नहीं सुनता। नहीं, मैं इंशाल्लाह आज ही किसी टेक्नीशियन के वहाँ पे जो है ना उनको कंपनसेशन करके ऑर्डर्स आज ही कर दूंगा इंशाल्लाह। सीईओ हेल्थ टोबाटेक सिंह काशिफ महमूद बेखबर निकले। सीईओ हेल्थ की एक्सरे मशीन फाल करवाने की यकीन दहानी, टेक्नीशियन 24 घंटों में तैनात किया जाएगा, ऐसा कहना है सीईओ हेल्थ का। अवामी मसाइल की निशानदही पर सिटी 41 के मशकूर हैं, ऐसा कहना है सीईओ हेल्थ का। आपको अपडेट कर रहे हैं, टोबाटेक सिंह में क्लिनिक में एक्सरे मशीन 2 साल से बंद है। फैसलाबाद जिला कचहरी में रिकॉर्ड रेवेन्यू खस्ता हाली का शिकार, ताहाल फंड्स ना मिल सके। महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद की जानिब से एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू को लिखे मुरासले किसी काम न आए, ताहाल 25 लाख से जायद फंड्स न मिल सके। बात करेंगे हमसे इमरान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, हालिया मानसून जो बारिशें हैं उसके बायस से जिला कचहरी फैसलाबाद में जो रिकॉर्ड रूम है उसकी छत गिरी है और ताहाल उस छत का मलबा जो है उठाया
نہ جا سکا اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کی جانب سے ریکارڈ روم کے باہر نوٹس بھی وضع کر دیا گیا ہے کہ ریکارڈ روم بند ہے. اور بات کریں تو اس حوالے سے جو ہے وہ محکمہ بلڈنگ کا کام کی جانب سے جو تخمینہ لاگت ہے وہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کو بھی ارسال کیا گیا تھا، جس کے مطابق 25,99,000 جو ہے وہ تخمینہ لاگت اس کی مینٹیننس اور تعمیر و مرمت پر آنا تھا. لیکن تاحال اس ریکارڈ روم کی بندش کے باعث جو ہے وہ متعدد جو آنے والے سائلین کو مشکلات کا سامنا ہے اور یہ گزشتہ 1 ماہ سے ریکارڈ روم بند ہے. اور تاحال جو ہے وہ بیشتر اہم ریکارڈ بھی جو ہے وہ اس کی چھت گرنے سے ضائع بھی ہوا ہے اور ابھی جو ہے وہ ریکارڈ روم بھی بند ہے. دوسری طرف بات کریں نہ تو اس ریکارڈ روم کی تعمیر و مرمت سے فنڈ جاری کیے جا سکے اور نہ ہی جو ہے وہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کی جانب سے ریکارڈ روم کو اوپن کیا جا سکا، جس کے باعث فیصل آباد میں یہ جو چھت گری ہے اور بہت امپورٹنٹ جو ریکارڈ تھا لینڈ کے حوالے سے وہ بھی جو ہے وہ کباڑ کی نظر ہو چکا ہے اور اس کی تصاویر جو ہے وہ تمام تفصیلات سٹی 41 کو موصول ہو چکی ہیں، جس کے مطابق جو ہے ایک طرف تو چھت گری ہوئی ہے، دوسری طرف ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کی جانب سے جو ریکارڈ روم کے باہر جو نوٹس بھی وضع کر دیا گیا ہے کہ ریکارڈ روم بند ہے، جس کے مطابق فیصل آباد تحصیل صدر اور تحصیل سٹی کے جتنے بھی لینڈ کے حوالے سے کیسز ہیں وہ التوا کا شکار ہو چکے ہیں. تاحال 25 لاکھ سے زائد فنڈز بھی جاری نہ کیے جا سکے اور نہ ہی جو ہے اس حوالے سے چھت کی تعمیر و مرمت کے کام سر انجام دیے جا سکے، جس کے باعث ریکارڈ روم جو ہے گزشتہ 1 ماہ سے بند ہے. جی عمران اپڈیٹ کر رہا تھا، شکریہ آپ کا. بجلی اور خام مال مہنگا، گیس کی قیمتوں میں سبسڈی بھی واپس، فیصل آباد کے صنعت کاروں کی پریشانی میں مزید اضافہ ہو گیا. پروسیسنگ ملز مالکان نے ریلیف نہ ملنے پر انڈسٹری مکمل بند ہونے کا خدشہ بتا دیا. بات کریں گے فضیل احمد سے. فضیل اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، انڈسٹری کے لیے گیس کی سبسڈی ختم ہونے کے بعد جو صنعت کار ہیں ان میں پریشانی کی لہر دوڑ چکی ہے اور جو خاص طور پر پروسیسنگ ملز مالکان ہیں ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ان حالات کے اندر انڈسٹری چلانا ناممکن ہو چکا ہے. حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ایگزیکٹو ممبر ایپٹروم میرے ساتھ موجود ہیں محمد عمران، ان سے پوچھتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. یہ عمران صاحب بتائیے گا کیا کہیں گے، کیا مشکلات ہیں یہ گیس کی قیمتوں کو جو ریوائز کیا گیا ہے، جو سبسڈی واپس لی گئی ہے، کیا کہتے ہیں؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی یہ تو انڈسٹری تو جو ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے جی، تو انڈسٹری میں سارا روزگار لگا ہوتا ہے، لوگوں کا بھی روزگار لگا ہوتا ہے اور مزدور طبقے کا بھی لگا ہوتا ہے. ایک انڈسٹری 200 400 500 چھوٹی سی چھوٹی انڈسٹری بھی کم از کم بندوں کو مزدوروں کو اکوموڈیٹ کیا ہوتا ہے. تو یہ گورنمنٹ کی جو پالیسی ایسی ہونی چاہیے کہ جو بھی اس کو چلانے کے لیے، نہ کہ اس کو بند کرنے کے لیے. آئے دن مہنگائی، آئے دن چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں، جو لوکل مینوفیکچرنگ چیزیں ہو رہی ہیں، جو کیمیکلز وغیرہ ہو رہے ہیں جو ہماری انڈسٹری میں یوز ہو رہے ہیں وہ بھی آئے دن مہنگے ہو رہے ہیں، آئے دن مہنگی ہو رہی ہیں. ہر چیز ڈالر کے ساتھ بھی ہے. گورنمنٹ کو ایسی کوئی پالیسی بنانی چاہیے کہ اس کو چلایا جائے. اس کے علاوہ جو بہت سارے جس کے اوپر ٹیکسز ہیں، اس طرح وہ ٹیکسز کے اوپر بھی برمار ایسے کی جاتی ہے کہ انڈسٹری کو کسی نہ کسی طرف سے سانس نہ لینے دیا جائے. تو اسے انڈسٹری کو سانس لینے کی کوشش دینی چاہیے کہ گورنمنٹ اسے ایسی کوئی پالیسیز وغیرہ بنائیں کہ جو انڈسٹری جو ایزیلی چل بھی سکے اور گرو کر سکے، نہ کہ یہ بند کی طرف جائے. جی بالکل، انڈسٹری کے لیے ایسی پالیسیز ہونی چاہیے کہ جیسے انڈسٹری جو ہے وہ گرو کرے تاکہ مزدور کے گھر کا چولہا جو ہے وہ بھی چلتا رہے. شکریہ فضیل احمد اپڈیٹ کرنے کے لیے. جہانگیرانہ صنعت و تجارت اور ریسکیو 112 کے اشتراک سے تربیتی ورکشاپ ہوئی، آئیے آپ کو لے چلتے ہیں. میں شکر گزار ہوں 1122 کا اور ان کے تمام آفیسرز کا جنہوں نے ٹائم دیا ہے. اس کی اہمیت کا اندازہ شاید ہم لوگوں کو اتنا نہیں ہے، لیکن خدا نہ کرے جب کوئی مسئلہ بنتا ہے تو تب پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنا ضروری ہے. یہاں پہ شاید اتنی تعداد میں لوگ نہیں ہیں لیکن جتنے ہونے چاہیے تھے، صرف اس کی وجہ کہ اس چیز کو اہمیت نہیں دی جاتی. تو ہماری کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ کہ ہم اس پلیٹ فارم سے اس کا آغاز کریں گے، لیکن خالی یہیں پہ نہیں، ہم اس کے آگے بھی کوئی پروگرام سوچیں گے تاکہ لوگوں تک ہم جتنی بات پہنچا سکیں. کیونکہ جیسے حسن صاحب نے کہا ہے کہ اب جو وہاں پہ لوگ ہوتے ہیں جیسے مینیجرز ہیں یا ہمارے سپروائزر ہیں جو موقع پہ وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، ان کی جانوں کی بڑی اہمیت ہے. تو ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم ان کو یہ ٹریننگ سیشن ایسے ہوں جو ان کو پتہ چلے کہ خدا نخواستہ جب کوئی حادثہ ہوتا ہے
तो उसको कैसे हैंडल करना है, तो यही मकसद है। तो मैं एक दफ़ा फिर आप सबको वेलकम करता हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ। तो शॉर्ट कॉल के ऊपर आपने सारा ये अरेंज किया, इसका मकसद हमारा बिल बैठने का आ जाए ताकि हमारी जो कम्युनिटी है उसकी सेफ्टी, हमारी बिल्डिंग्स की जो सेफ्टी हैं उनके आगे हम जान सकें, कुछ आपसे मैं जानूँ, कुछ हम आप लोगों को जितना जानते हुए जान सकें। आज जो बेसिकली है 4 मई, इसको मनाते हैं फायर फाइटिंग डे के हवाले से। फायर फाइटर डे इंटरनेशनली तौर पे ये मनाया जाता है। इसके पीछे बैकग्राउंड क्या है कि 1999 में ऑस्ट्रेलिया में वाइल्ड फायर एक लगी थी, उसमें जो 5 हैं फायर फाइटर्स। पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी में 1 माह बाद डायरेक्टर की तकर्री कर दी गई है। मोहम्मद नासिर बतौर डायरेक्टर फाटा फैसलाबाद रीजन जिम्मेदारी सर अंजाम देंगे। इससे कबल राना तारिक जावेद बतौर डायरेक्टर फाटा फराइज सर अंजाम दे रहे थे। पंजाब हाउसिंग एंड टाउन प्लानिंग एजेंसी में 1 माह बाद डायरेक्टर की तकर्री मोहम्मद नासिर बतौर डायरेक्टर फाटा फैसलाबाद रीजन जिम्मेदारी सर अंजाम देंगे। इससे कबल राना तारिक जावेद बतौर डायरेक्टर फाटा फराइज निभा रहे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पैसों के एवज टिकटों की तकसीम के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। पीटीआई वेस्ट पंजाब के नायब सदर मियां अली सरफराज का कहना है कि 2018 के इंतखाबात में बाज़ हल्कों में टिकटें फरोख्त हुई। बात करेंगे उमैर अजमत से। उमैर, अपडेट कीजिएगा। जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में पंजाब असम्बली की टिकटों के मामले पर फैसलाबाद में अगर बात की जाए तो पीटीआई के जो नज़रियाती कारकुन हैं वो काफ़ी ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार हैं। पीपी 101 में नज़रियाती कारकुन एहसान मुश्ताक को टिकट देकर वापस ली गई। इसी तरह दीगर हलकों में भी टिकटों की तकसीम के हवाले से कुछ वर्कर तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार हैं और पीटीआई के अपनों की जानिब से पैसों के इवज़ टिकटें तकसीम किए जाने के इल्ज़ामात भी आयद किए जा रहे हैं। पीटीआई वेस्ट पंजाब के नायब सदर मियां अली सरफराज मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे हम इस हवाले से बात करेंगे। मियां साहब, क्या कहना चाहेंगे टिकटों की तकसीम को लेकर? पीटीआई के जो नज़रियाती लोग हैं, पुराने लोग हैं, काफ़ी ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात का शिकार हैं और ये भी अब तो सरेआम कहा जा रहा है कि पैसे लेकर, करोड़ों रुपये लेकर टिकटें बांटी जा रही हैं। क्या कहते हैं आप इस पर? बिल्कुल गलत एलिगेशन है जी। इस दफ़ा जिस तरीके से टिकटों की तकसीम हुई थी, खान साहब ने 111 हलकों के आगे वक्त की किल्लत ज़रूर थी। खान साहब ने तो खुद अपनी तकरीरों में कहा था कि पीटीआई पे पिछली दफ़ा ये एलिगेशंस लगी थी कि पीटीआई की टिकटें बिकी थी। ये तो खान साहब ने अपनी तकरीरों में कहा और घंटा घर में बड़ी स्क्रीन पे देखा लोगों ने। इन चीज़ों को कवर करने के लिए खान साहब ने वेरियस चैनल्स यूज़ किए हैं इस दफ़ा, वेरियस सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन यूज़ किए हैं। ये बात बिल्कुल गलत है कि 1 रुपया भी किसी ने किसी को दिया है, ना किसी ने दिया और ना ही किसी ने लिया है। क्योंकि आपको खान साहब ने इस दफ़ा सिस्टम ही ऐसा बना दिया था, अगर आपको 10 सोर्सेज से फ़र्क से इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हो, आप किस किस घर जाके पैसे दे आएंगे? खान साहब ने तो सिस्टम ही वो ख़त्म कर दिया। आपके पास इसमें कुछ ऑडियो शुक्रिया अपडेट करने के लिए। साबिक सदर फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट बार कैसर नज़ीर शाही ने लाहौर हाई कोर्ट से जजेस की तादाद पूरी करने की अपील कर दी। हाशिर रायत से बात करेंगे। हाशिर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की अगर बात की जाए तो यहाँ पर तकरीबन जो है 49 के लगभग टोटल मजमूई तौर पर जो जजेस की कमी है। दूसरी जानिब जो 22A और 22B की पिटीशंस हैं, इनका भी जो दिन ब दिन बोझ जो है वो बढ़ता जा रहा है। इस हवाले से जो सीनियर वकला हैं उनका इस हवाले से क्या कहना है? बार के साबिक सदर कैसर नज़ीर शाही साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इसी वाले से उनसे बात करते हैं। तो सर बताइएगा, एक तरफ जजेस की कमी है, दूसरी जानिब 22A और 22B की जो पिटीशंस हैं वो बढ़ती जा रही हैं, तो एक तो आप इनका जिम्मेदार किन को समझते हैं और दूसरा साइलिन को इसकी वजह से किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? पाकिस्तान में शुरू दिन से ही रियासत के इदारों की जो नाकामी है और जो इसमें कैपेबिलिटी की कमी है और ख़ास तौर पे जो एहसास है वो बहुत कम है। अरसा दराज से जो लोगों की माशी, माशरती और कानूनी मुश्किलात और पेचीदगियाँ हैं वो दिन ब दिन बढ़ रही हैं। लेकिन जहाँ पे फैसलाबाद में जजेस की कमी का, ये तो हाई कोर्ट ने फिल करनी है और उसमें बड़ा मेमोरेंडम है हाई कोर्ट रूल्स का, सुप्रीम कोर्ट का और हमारे आईने पाकिस्तान का कि इंसाफ जो है वो फौरी हो, सस्ता हो और दहलीज पे हो। तो उसकी निगेशन हो रही है। अब हाई कोर्ट को चाहिए, हाई कोर्ट में जजेस की कमी है, सुप्रीम कोर्ट में जजेस की कमी है, तो ये तो इंतज़ामिया ने फ़ंड देने हैं तो उसके मुताबिक जजेस की तैनाती होगी और ख़ास तौर पे जहाँ पे जज कम होंगे वहाँ पे इंसाफ भी कम होगा और मुश्किलात जो हैं वो साइलिन की जो है वो दिन ब दिन जो है वो बढ़ती जा रही हैं। बाकी रह गई गल 22 से 22B का जो कानून बना था उसमें यही था कि एट्रॉसिटी और अब्यूज़ ऑफ द पावर ऑन द पार्ट जो था वो पुलिस था, क्योंकि पुलिस हमेशा रवायती बेहिसी से काम लेती है और लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल जो अपनी ड्यूटी है उसको परफॉर्म नहीं करती। उनकी दादरसी के लिए गवर्नमेंट ने ये 22 से 22B की लेजिस्लेशन की ताकि लोगों को इंसाफ भी मिले और लोगों की हाशिर, शुक्रिया आपका।
بیکن ہاؤس اسکول گرلز برانچ میں آرٹ نمائش سجائی گئی. طالبات نے خطاطی، پینٹنگ، ڈیکوریشن پیسز اور ہوم انٹیریئر کے خوبصورت فن پارے پیش کیے. پرنسپل نکہت نسرین قریشی اور دیگر اساتذہ نے وزٹ کیا اور طالبات کے کاموں کو خوب سراہا. جی، بیکن ہاؤس اسکول گرلز برانچ میں آج آرٹ ایگزیبیشن کا اہتمام کیا گیا، جس میں طالبات کی طرف سے بہت ہی خوبصورتی سے سجایا گیا اپنے اس ہال کو، جس میں آرٹ کے مختلف فن پارے نظر آ رہے ہیں، جس میں خطاطی جو ہے وہ بھی یہاں پر نظر آ رہی ہے، پینٹ کے مختلف جو شاہکار ہیں وہ بھی نظر آ رہے ہیں، اسٹوڈنٹ موجود ہیں، اساتذہ موجود ہیں، ٹیچرز کی طرف سے بہت سراہا جا رہا ہے. بچوں سے بات کریں کہ آج کی ایگزیبیشن میں ان کی طرف سے کیا کیا چیزیں ڈسپلے کی گئی ہیں، کیا کہتے ہیں. آج بہت ہی خوبصورتی سے سجایا گیا ہے آپ نے اپنے اس ہال کو. کون کون سی آرٹ کی ورائٹیز اور یہاں پہ رکھی گئی ہیں؟ ہم نے یہاں پہ بہت سے آرٹ فارمز ڈسپلے کیے ہیں، جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں ڈاٹ آرٹ ہے، کیلیگرافی ہے، ماربلنگ ٹیکنیک ہے، ڈاٹ پینٹنگز ہیں اور بہت سا کچھ. بالکل، یہاں پر مختلف ٹیکنیک، مختلف پینٹنگز کی ورائٹی کو استعمال کرتے ہوئے، مختلف آرٹ کی ٹیکنیک کو استعمال کرتے ہوئے خوبصورتی سے فن پارے جو ہیں ڈسپلے کی گئے ہیں. ٹیچرز موجود ہیں، ہیڈ موجود ہیں یہاں پر نکہت نسرین، ان سے بات کرتے ہیں. میم، کتنا ضروری ہے کہ بچوں کو کتابوں سے نکال کر ایکٹیویٹیز میں لایا جائے، اور آج جو آرٹ ورک دیکھ رہے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے یقینی طور پر کورس کا حصہ تو نہیں ہوتا، لیکن بچوں کی کریٹیوٹی کو سامنے لانے کے لیے، ان کو ریفریش کرنے کے لیے اس طرح کی ایکٹیویٹیز بہت ضروری ہیں. تو آج بچوں کا کام دیکھ کر کیسا لگ رہا ہے، اور کتنا ضروری ہے کہ بچوں کو اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں انگیج کیا جائے؟ آئی تھنک بہت ضروری ہے. صرف پڑھائی نہیں ہونی چاہیے، اس کے ساتھ بچوں کے انٹرسٹ کی چیزیں بھی ہونی چاہیے. اور ہمارے اسکول میں آرٹ کو ایز اے سبجیکٹ بھی پڑھایا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو بچے اپنا شوکیس کرتے ہیں، ڈفرینٹ اپنا ٹیلنٹ اس میں ان کو ایک پلیٹ فارم ملتا ہے جہاں وہ اپنا ایکسپریشنز جو ہوتا ہے نا، آپ کے کبھی کبھار رنگوں سے زیادہ ہوتے ہیں، ڈرائنگ سے زیادہ ہوتے ہیں انسٹیڈ آف یوزنگ ورڈس. تو ہمارے بچے تو یہاں پر میرے خیال میں دے آر ویری گڈ آرٹسٹ. And they win, I think they win a lot also, and they get gold medals also جب ان کا انٹرنیشنل اگر کہیں پر کمپٹیشن ہوتا ہے. اینڈ آئی ایم ریئلی پراؤڈ آف مائی اسٹوڈنٹس. آپ نے آج کا بھی کام دیکھا ہوگا ان کا، ڈفرینٹ ان کو ٹیکنیکس ہم سکھاتے ہیں اور بچے پھر اپنا یہ جو ہے فن ظاہر کرتے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل. بچوں کی طرف سے آج بہت ہی خوبصورتی سے جو ان کو ٹیچرز کی مدد سے سکھایا گیا یہاں پر آرٹ ورک، اس کا عملی طور پر مظاہرہ کیا، اور ان کو وزٹ کرنے والے جو اساتذہ ہیں وہ بھی خاصے خوش ہیں. بچوں کا بیکن ہاؤس اسکول گرلز برانچ میں آرٹ نمائش سجائی گئی. طالبات نے خطاطی، پینٹنگ، ڈیکوریشن پیسز اور ہوم انٹیریئر کے خوبصورت فن پارے پیش کیے. پرنسپل نکہت نسرین قریشی اور دیگر اساتذہ نے وزٹ کیا اور طالبات کے کام کو خوب سراہا. اپڈیٹ کر رہے تھے ہمیں جہانگیر اشرف. بہت شکریہ جہانگیر اشرف آپ کا.